मई तक तौसी कर दी है। अदालत ने अगली तारीख को दलाइल और फर्द जुर्म से मशरूत कर दिया है। अदालत ने इस्तफसार किया कि हाजिरी माफी की दरख्वास्त ऐसे कब तक चलेगी। शहबाज शरीफ साहब के वकील अमजद परवेज ने अदालत से इस्तदा की कि वजीर आजम काबीना के इजलास में मसरूफ हैं। उनकी मसरूफियात के बायस केस की समाअत ईद के बाद तक मुलतवी कर दी जाए। यकीन दहानी कराते हैं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ खुद अदालत में पेश होंगे। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या FIA को लंबी तारीख देने से मुतल्लिक कोई एतराज है, कि जिस पर FIA ने जवाब दिया कि हमें कोई एतराज नहीं है, कानून के मुताबिक देख लीजिए। नाज़रीन, FIA के तफ्तीशी अफसर नदीम अख्तर का यह कहना था कि वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज केस की तहकीकात कराने वाले तफ्तीशी अफसर अली मर्दान का सिंध तबादला हो चुका है। उन्हें कल रात ही केस मिला है और अभी जायजा लेना उनका बाकी है। इस वक्त मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव जमानत पर हैं और उन पर फर्द जुर्म आयद की जाने के लिए अदालत ने अपना हुक्म जारी कर दिया है। अगली समाअत तक इसी काबीना का हिस्सा बनने वाले भुट्टो खानदान के वली अहद बिलावल भुट्टो जरदारी ने हल्फ उठा लिया है। पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान के सबसे नौ उम्र वजीर खारजा हैं। बेनजीर भुट्टो जब वो 1988 में पहली बार वजीर आजम पाकिस्तान बनी तो उनकी उम्र 35 बरस थी। बिलावल भुट्टो के नाना जुल्फिकार अली भुट्टो ने जब वजारत खारजा का मनसब संभाला तो वो भी 35 बरस के ही थे। इसी तरह बिलावल भुट्टो जरदारी जब वजीर खारजा बन चुके हैं तो उनकी उम्र 33 बरस बताई जा रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहबाज शरीफ की काबीना का हिस्सा बनने के फैसले का दिफा करते हुए कहा है कि एकतरफा फैसला साजी मुमकिन नहीं और मुल्क के मसाइल का हल निकालना तमाम सियासी जमातों की इज्तिमाई जिम्मेदारी है। बिलावल भुट्टो के नाना तारीख के कम उम्र तरीन वजीर खारजा, वालदा 2 मरतबा कम उम्र मुल्क की चीफ एग्जीक्यूटिव मुंतखब हुई। वजीर आजम शहबाज शरीफ की काबीना में हिना रबानी खर वजीर मुमलिकत बराए खारजा अमूर हैं। नौ मुंतखब वजीर खारजा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज पाक अमरीका ताल्लुकात हैं कि जो इस वक्त सर्द महरी का शिकार हैं। मोदी हुकूमत के हवाले से बिलावल भुट्टो का नुक्ता खासा सख्त है। भारत से ताल्लुकात की नौयत दूसरा बड़ा चैलेंज है, क्योंकि इस हवाले से एस्टैब्लिशमेंट ताल्लुकात बहाल करने की ख्वाह बताई जाती है। अफगानिस्तान में अफगान तालिबान के इक़्तिदार को पाकिस्तान की गुज़िश्ता हुकूमत की जानिब से मुकम्मल तायीद हासिल रही। अफगानिस्तान में जेट तैयारा हमले करने के बाद अफगान तालिबान की हुकूमत को कैसे देखना है, ये तीसरा बड़ा चैलेंज होगा। रूस और पाकिस्तान के माबैन सफारती ताल्लुकात का मामला भी ज़ेरे बहस रहा है। ये ताल्लुकात आगे बढ़ेंगे या नहीं, EU के साथ ताल्लुकात को भी किस तरह पटरी पिलाना है, इस मामले पर भी नौ उम्र वजीर खारजा को मसाइल का सामना हो सकता है। बात करते हैं साबिक वजीर खजाना वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब से। कुरैशी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। बताइएगा शाह महमूद कुरैशी साहब के बिलावल भुट्टो जरदारी हमारी तारीख के 9 उम्र सबसे यंगेस्ट वजीर खारजा बनने जा रहे हैं, बन चुके हैं, बल्कि उनका तजर्बा, उनकी उम्र, उनकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ रहेगी या कमजोरी? देखिए, पहले तो मैं आई विश हिम वेल। उन्होंने एक नई जिम्मेदारी संभाली है और खुदा करे वो उसको बेहतर अंदाज में चलाने में कामयाब हो और पाकिस्तान के मफादात का दिफा कर सके। लेकिन याद रखिए, तारीख उन्हें हमेशा याद रखेगी एज शहबाज शरीफ के वजीर खारजा। अब शहबाज शरीफ जो मुल्क के वजीर आजम हैं, पॉलिसी उनकी चलेगी और इन्होंने उस पॉलिसी को टो करना होगा। अब मुझे नहीं, मेरे इल्म में नहीं है कि इनकी पॉलिसी की सोच में कितनी ममासलत है। मेरी इत्तला के मुताबिक पीपल्स पार्टी में इसमें एक तवील बहस हुई कि क्या बिलावल को ये जिम्मेदारी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। जो अपने आप को मुस्तकबिल का वजीर आजम जो उनके कारकुन उनको तस्वर करते हैं, वो अब उनकी निगाह में शहबाज शरीफ के वजीर खारजा के तौर पर देखे जाएंगे, नंबर 1। नंबर 2, मुझे उतना ही ताज्जुब हुआ जब हिना रबानी खर साहिबा ने, जो इस मुल्क की वजीर खारजा रह चुकी हैं, उन्होंने वजीर मुमलिकत का कलमदान सौंपा। उन्होंने अगर बिलावल को एडवाइस करना था, उसका सहारा बनना था, तो वो ये कलमदान के बगैर भी उनको असिस्ट कर सकती थी। मैं समझता हूँ, मेरी नजर में कोई उनका सियासी तौर पर ये दुरुस्त फैसला ना है, लेकिन पार्टी की मजबूरी थी, उन्होंने शायद वो संभाल लिया। अब देखना ये है कि चैलेंजेस क्या है। बिलावल के नाना रह चुके हैं इस मुल्क के वजीर खारजा,
اور انہوں نے میری رائے میں جب وہ وزیر خارجہ تھے پاکستان کے لیے نئی راہیں تلاش کی تھیں، ڈپلومیٹک سپیس میں اضافہ کیا تھا، چین کے ساتھ دوستی کی طرف ایک قدم بڑھایا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا نواسا جس دوستی کی بنیاد نانا نے رکھی تھی اور آج جن کے ذریعے وہ حکومت میں ہیں اور ان کو چائنا کو کنٹین کرنا ان کی پالیسی کا حصہ ہے، تو وہ نانا کی کاوش کا اس کو آگے بڑھاتے ہیں یا بابا کی ضروریات کو خاطر لاتے ہیں۔ ایک امتحان ہے، دیکھتے ہیں، ابھی تو جیسے کہتے ہیں نا آغاز ہے۔ اس امتحان میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کتنی سپیس اور اختیارات دیے جائیں گے؟ ان کی والدہ محترمہ اللہ جنت نصیب کرے 1988 میں جب وزیر اعظم بنی تو ان کو اپنا وزیر خارجہ چننے کا بھی موقع یا اختیار نہ دیا گیا۔ ضیاء الحق کے وزیر خارجہ لیفٹیننٹ جنرل یعقوب علی خان صاحب کو کنٹینیو رکھا گیا آل دی وے ٹل نواز شریف صاحب کیم انٹو پاور who was then very much considered close to the establishment۔ بڑے اہم امور اور چیلنجز ہمارے سامنے درپیش ہیں جس کے اندر بھارت بھی سر فہرست ہے۔ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ڈو ناٹ نو وہ کتنے ہینڈز آن فارن منسٹر ہوں گے، مجھے نہیں لگتا۔ دیکھیے، اگر انہوں نے سیاست کرنی ہے اور وہ پارٹی کے کو چیئرمین بھی ہیں اور اپنی پارٹی کو توجہ دینی ہے، الیکشنز کی تیاری کرنی ہے جو کبھی کسی وقت ہو سکتی ہیں، تو وہ دفتر خارجہ کو ٹائم نہیں دے سکیں گے، اس پورٹ فولیو کے ساتھ انصاف نہیں کر سکیں گے۔ آپ کو پتہ ہے بڑا ڈیمانڈنگ پورٹ فولیو ہے، اس پہ ٹریول بہت کرنا پڑتا ہے۔ جب آپ ٹریول کرتے ہیں تو آپ کو ملک سے باہر جانا ہوگا، تو اس وقت جو ملک کی سیاسی کیفیت ہے، یہ جو بے یقینی انسرٹنٹی ہے، جو ایک انسٹیبلٹی ہے، اس میں ایک پارٹی کا سربراہ جو سمجھتا ہے کہ اس کی پارٹی نے اگلے الیکشن میں ایک اہم کردار ادا کرنا ہے، وہ بیشتر وقت ملک سے باہر رہتا ہے، تو پارٹی پہ کیسے توجہ دے گا؟ پاکستان کی سیاست پہ کیسے توجہ دے گا؟ اور اگر وہ پاکستان کی سیاست پہ توجہ دیتا ہے تو پھر وہ اپنے منصب کے ساتھ انصاف کیسا کرے گا؟ تو یا تو یہ ہے کہ یہ ایک دکھاوا ہے اور کنٹرول کوئی اور کرے گا، چہرہ ان کا ہوگا، ڈور کسی اور کی ہوگی۔ قریشی صاحب، ان کی انگریزی کے اوپر کمانڈ، ان کی آرٹیکولیٹ تقاریریں، ان کی بہترین اوریٹری، یہ سب تو ان کے بہترین طور پہ کام آئیں گی اس منصب کو سنبھالتے ہوئے۔ دیکھیے، مہر آج کے زمانے میں کمانڈ ان انگلش از امپورٹنٹ، آئی تھنک اٹ از امپورٹنٹ، اٹس ہیلپ فل، لیکن آج کے زمانے میں انگلش کا جاننا ضروری نہیں ہے۔ چین کا صدر چینی میں گفتگو کرتا ہے، دنیا توجہ دیتی ہے۔ فرانس کا صدر اپنا فرینچ بولتا ہے، دنیا توجہ دیتی ہے۔ عرب کے جو وزرائے خارجہ ہیں وہ اقوام متحدہ میں عربی میں گفتگو کرتے ہیں، دنیا توجہ دیتی ہے۔ ایران کا وزیر خارجہ جب فارسی میں گفتگو کرتا ہے، کیا وہ لوگ اس کو نہیں سمجھتے؟ تو انگریزی بولنا اچھی بات ہے، آنی چاہیے، سمجھنا، آرٹیکولیشن از گڈ، بٹ یہ کوئی ایسا بڑا، کوئی ایسا سرخاب کا پر نہیں ہے جو آپ کے لگ جائے تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کارکردگی بہتر۔ خارجی محاذ پہ آپ ان کو کون کون سے چیلنجز کا سامنا کرتے پھر دیکھ رہے ہیں؟ ای یو اور امریکہ کا جو سرد مہری ہے اس کو ان کو انگیج کرنا ہے، بھارت کا ایشو ہے، افغانستان کا ایشو ہے، کون سے بڑے چیلنجز ہیں اب بلاول بھٹو زرداری صاحب کے سامنے؟ میں نے ایک جملہ اگر آپ اجازت دیں تو کہہ دوں، وہ یہ ہے کہ کیا بلاول نے یہ قلمدان اپنی خواہش پہ سنبھالا ہے یا کسی کی فرمائش پر؟